बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल चैनल और मैं हूं ज़ुएब खान। आज एक तवील वक्फे के बाद आपके सामने हाज़िर हुए हैं, जिसके लिए माज़रत ख्वाहें। कुछ मसरूफ़ियात, इलेक्शन की आमद और इस सिलसिले में मेरी भी कुछ मसरूफ़ियात और जनाब प्रोफेसर साहब की भी कुछ मसरूफ़ियात, जिसकी वजह से कोई थोड़े से गैप के बाद आपके सामने हाज़िर हो रहे हैं। तो प्रोफेसर साहब, एक तो आपकी आमद का शुक्रिया। कुछ मौज़ूआत हैं वो मैं ज़रा नाजरीन के सामने रख दूँ। एक तो इलेक्शन है, इलेक्शन की आमद है। सियासी जमातों की, सियासी लीडरान की, सियासी जमातों की जो कैंपेन है वो ज़ोर व शोर से जारी है। मियां नवाज शरीफ की कैंपेन जारी है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने मंशूर दे दिया, अगर आपने उसको देखा हो, कल वो जिसका खबरों की स्टार्ट जीनत ही बना ऐसे है। है। जी बिल्कुल, ऐसे उस पर डिस्कशन करते हैं। इमरान खान की कॉल पे जी आज तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो सड़कों पर निकले हैं। बज़ाहिर तो आप कह सकते हैं कि तादाद में कम थे या जो भी था, लेकिन रियासती मशीनरी उनके खिलाफ इस्तेमाल की गई है। पुलिस ने दावा बोला है, चाहे वो लाहौर हो, चाहे वो कराची हो, चाहे वो रावलपिंडी हो, चाहे वो फैसलाबाद हो, चाहे इवन पेशावर के अंदर और कोयटा के अंदर भी उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं। तो इस पर भी बात करेंगे। इसके बाद जी कुछ खदशात का इजहार किया गया है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को 8 फरवरी से पहले सजाए मौत दे दी जाएगी। ये कुछ अखबारों ने भी रिपोर्ट किया आज, और कुछ सीनियर सहाफ़ी भी क्लेम कर रहे हैं। इमरान खान साहब की हमशीरा भी क्लेम कर रही हैं कि ऐसा होने जा रहा है। तो शुरू करते हैं जी। आम इंतखाबात जो कि 8 फरवरी 2024 को होने वाले हैं। तो प्रोफेसर साहब बताएं जी, मियां नवाज शरीफ जो कि लाइकली PMLN के प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट हैं, उनकी कैंपेन भी जारी है। आज सियालकोट में उनका पावर शो था। दूसरी जानब फिर पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी भी कैंपेन कर रहे हैं, डेली बेसिस और जलसे कर रहे हैं। और ये सूरत हाल तो नॉर्मल है। एक तरफ दूसरी सूरत हाल है कि एक सियासी जमात को तकरीबन उनको उनकी सियासी सरगर्मियाँ जो है महदूद कर दी गई हैं। उनको सड़कों पर नहीं निकलने दिया जा रहा, अगर निकलते हैं तो पुलिस का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये कोई लेवल प्लेइंग फील्ड है या कैसा देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बात है इलेक्शन की। तो ये जो है वो तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती का लफ्ज़ बड़ा छोटा है, ये जुल्म हो रहा है। जुल्म हो रहा है, ठीक है, ठीक। देखिए मतलब आपने सारा कुछ कर लिया, कागजात नामजदगी से लेके उसके बाद उससे पहले आप चले जाएं, उनको खुडे लाइन लगा दिया, सारा कुछ कर दिया, लेकिन कम से कम अब तो उनको मतलब जो है वो लिविंग प्लेइंग जो फील्ड है उनको फ्राहम की जाए, जिस तरह आपने बाकियों को दी है। ठीक है, कि मैं भी रास्ते से गुजर रहा था तो मुझे एक भी जो है वो परचम इनका PTI का एक भी पोस्टर जो है वो सिंगल पोस्टर मुझे नजर नहीं आया। सारे मतलब बाकी पार्टीज के लगे हुए हैं, नून लीग के लगे हुए हैं, आजाद उम्मीदवारों के लगे हुए हैं, लेकिन PTI का एक भी पोस्टर मैंने रोड पे नहीं देखा। पत्तों की से लेके लाहौर तक, लाहौर से लेके आपके स्टूडियो तक, एक भी पोस्टर, सिंगल पोस्टर जो है वो नजर नहीं आया। दूसरी बात, फिर इंतखाबी जो बनते हैं, दफातर बनते हैं, उनके जो PTI के जो हैं कारकुनान हैं, उनकी गिरफ्तारियां का जो है वो अमल जारी है कल परसों से। ठीक है, उसके बाद आप यकीन माने कि ये सिर्फ लाहौर शहर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, क्योंकि आज ही आया हूं। तो मेरे मतलब काफी जो है वो हल्के में बैकवर्ड एरिया भी हैं, गांव भी हैं, कस्बे भी हैं, तो वहां पे भी यही सूरत हाल है। अच्छा, सेम सिचुएशन है। आप इमेजिन करें कि ये फिर ज्यादती का लफ्ज छोटा है, ये जुल्म कर रहे हैं। और भाई जी, ये इलेक्शन कमीशन को चाहिए या तो बाकी जो है वो पार्टीज को भी इस तरीके से बैन कर दें, उनकी जो मुहिम है इलेक्शन उसको भी बैन कर दें और उनको भी महदूद करें, या फिर इनको भी जो है वो खुल्लम खुल्ला आजादी होनी चाहिए। कम से कम ये बात नहीं है कि मतलब बाकी बातें मंशूर, उनका जो चीजें हैं, उनकी जो पॉलिसीज हैं, ये तो डिस्कस बाद में होगा। पहले तो इलेक्शन को जो है वो आप उसको शफाफ बनाने के लिए आप दोनों पार्टीज को जो है वो, बल्कि जितनी भी पार्टीज हैं उनको मुनसफाना तरीके से जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया की जाए, ग्राउंड तो दिया जाए जिस स्पेस पर कंपेन करने का इवन मौका दिया जाए। बाकी तो मामला बात की बात है। तो आप क्या इलेक्शन कमीशन को, आप उसका जिक्र किया आपने, तो क्या इलेक्शन कमीशन कोई इंडिपेंडेंट इदारा है, वो खुद से कोई स्टेप ले सकता है? क्योंकि वो आपके सामने सूरत हाल है, वो जो कागजात मुस्तरद होते हैं। देखिए, आपका जो इशारा है ना वो मैं समझ गया हूं। मैंने आपको फौरन जो है वो आपको बताऊं
کہ وہ ایک پرانے زمانے کی کہاوت ہے نا کہ کہنا نو نو تے سنانا خرے تھی نو، یا پتہ نہیں کہنا تھی نو ایسے ہی ہے. سنانا نو نو. اب میرے خیال سے آپ اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی ظاہر ہے کہ طاقت کا سرچشمہ وہی ہے. طاقت کا جو ہے وہ استعمال، اور باقی یہ دیکھیں مطلب یہ کوئی ملک کا آپ رہنے کے قابل چھوڑے بھائی، اس پہ رحم کریں، خدارا اس پہ رحم کریں. اس کو آپ جو ہے وہ بھیڑ بکریاں نہ سمجھیں، یہ عوام ہے، عوام کی رائے جو ہے وہ کہاں ان کا نعرہ گیا. نواز شریف کی اگر بات کی جائے، نواز شریف کے لیے سارا کچھ ہو رہا ہے، تو پھر نواز شریف کا وہ نعرہ کدھر گیا؟ وہ جو ایک بیانیہ لے کے چلے تھے کہ ووٹ کو عزت دو. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ووٹ کو عزت دو، ووٹ ختم ہو گیا. ظاہر ہے ٹھیک ہے، جو چیزیں جو ہے وہ سامنے ہیں، تو اس میں تو پھر یہی ثابت ہو رہا ہے نا کہ ووٹ کو عزت دو. وہ شامل کر لیتے ہیں. نون کا آپ نے ذکر کر لیا، تو کل انہوں نے منشور دے دیا اپنا. میں نے وہ سٹارٹ میں بتا دیا جس کا ابتدا جو ہے منشور کیا دینا، وہی پرانی. منشور میں دو چیزیں اہم تھی. منشور میں ان کا جو مین دو اہم نکات تھے، وہ ایک تو یہ کہ نیب کا خاتمہ ہوگا. نیب جو کہ اس ملک میں ایک سرکاری ادارہ ہے، لیکن وہ کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک میں وہ سرکاری پیسے کا ضیاع ہی کرتا ہے، وہ سفید ہاتھی ہے. آرٹیکل 62 اور 63 کو اصل شکل میں بحال کیا جائے گا. وہ جو ایک جنرل ضیاء اللہ کی شکیں شامل کی گئی آرٹیکل میں کہ کوئی جھوٹ بولے گا تو نائل ہوگا، کوئی یہ اس طرح کے پیچیدہ معاملات، تو انہوں نے کہا اس کو یہ دو اپریشیٹیبل چیزیں ہیں، ایک تو نیب کا خاتمہ اور دوسرا باقی جو منشور ہے وہ ہر 5 سال میں سیاسی جماعت پاکستان 1947 میں مرز وجود میں آیا. ٹھیک ہے، اور پولیس رولز جو ہیں وہ آپ نے دیکھے ہیں کب کے بنے ہوئے ہیں؟ وہ انگریز دور کے بنے ہوئے. تو ان کو یہ اتنے مطلب جو ہے وہ نااہل ترین جو ہے وہ ہمارے سیاستدان جو ہے وہ جن کو ہم اسمبلیوں میں بٹھاتے ہیں جا کے کہ خدا کا خوف کرو، کوئی شرم کرو، کوئی حیا کرو، اس ملک پہ رحم کرو، عوام پہ رحم کرو، پولیس کے رول تو چینج کرو. اب انگریز نے رول بنائے تھے، وہ تو زبردستی جو ہے وہ حکمران آیا تھا، وہ تو جو کرے وہ قانونی تھا. بالکل ٹھیک ہے. تو اب یہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ پولیس جو کر رہی ہے وہ بھی قانونی ہے، تو اس کو چینج کریں، نظام کو چینج کریں. ٹھیک ہے، نظام کو چینج کریں، اپنا قانون بنائیں، پھر اسلام کی بات کریں، اسلام کے مطابق قانون بنائیں. کوئی قانون مجھے بتا دیں کہ جو اسلام کے مطابق ہو. کوئی ایک سنگل قانون جو ہے وہ اسلام کے مطابق نہیں ہے. درست کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ صرف ہیر پھیر ہے لفظوں کا کہ ہم نے اسلام کے منافی نہیں بنایا، یہ ہیر پھیر ہے، لفظوں کا ہیر پھیر ہے. بالکل ایسی ہے. ٹھیک ہے، ادروائز جو ہے وہ اسلام کے مطابق قانون ہو، اس کا نظام ہے پورا، ایک پورا منشور ہے. ٹھیک ہے، اس کا جب تک نفاذ نہیں ہوگا تب تک ہمارے حالات نہیں بدلیں گے. ایسے ہی ہے. تو الیکشن جو ہے 8 فروری کا ہونے جا رہا ہے، جو بھی صورتحال ہے وہ الیکشن پہ بات کر لیتے ہیں کہ پنجاب جو ہے، میں تو اپنا تجزیہ نہیں شیئر کروں گا، آپ سے پوچھوں گا کہ آپ بتائیں اس وقت پنجاب میں کیا صورتحال ہے. مسلم لیگ نون کہاں پہ سٹینڈ کر رہی ہے، تحریک انصاف کہاں پہ ہے، اور بلاول صاحب کہاں پہ سٹینڈ؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر اسی طرح کے حالات رہے، اسی طرح کی سچویشن رہی، اگر پی ٹی آئی پورے پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں کہ نیشنل اسمبلی کی اگر وہ 30 کم از کم 30 نشستیں لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے، تو پھر کہاں کھڑے ہیں؟ ان کے منہ پہ تماچا نہیں ہے. ٹھیک ہے، 30 نشستیں لے پائے گی تحریک انصاف. میں ایک بات کر رہا ہوں کم از کم، اور وہ لے جائے گی نا. ظاہر ہے، مطلب برسر اقتدار آپ کی پریویس پارٹی ہے، اس نے حکومت بنائی رکھی ہے. کم از کم یہ تو میں بتا رہا ہوں نا کہ ویسے تو میرا جو اندازہ ہے وہ تقریباً 50+ جو ہے وہ سیٹیں تحریک انصاف کے کھاتے میں پڑیں گی. تو پھر پیپلز پارٹی کو آپ تیسرے نمبر پہ لانا چاہ رہے ہیں؟ اگر تحریک انصاف 4 سے زیادہ لے گی، پیپلز پارٹی ہاں وہ ڈیفینیٹلی وہ تیسرے نمبر پہ ہی ہے. بلاول بھٹو تو وزیر اعظم بننے کی کوشش بلاول بھٹو وہ کسی کی، اب دیکھیں خواب پہ اور کسی کی خواہشات پہ تو پابندی نہیں لگائی جا سکتی. ابھی اس میں کیلیبر ہی نہیں ہے، باقی کیلیبر تو کسی میں بھی نہیں ہے وہ تو. لیکن یہ جو آزاد امیدواروں والا معاملہ کھڑا ہو گیا، تو آپ زرداری صاحب کو سیاست سے مائنس نہ کریں نا. آزاد امیدوار کو کہیں نہ کہیں انہوں نے پناہ تو لینی ہے. ہاں ظاہر ہے، مطلب وہ پھر بکاؤ مال تو ہیں، تو سارے ایون پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے بھی جو جیتیں گے جب ہے ہی آزاد ہے نا، وہ پی ٹی آئی کے تو آزاد ہی ہیں، انہوں نے بھی کہیں نہ کہیں تو جانا جو ہے وہ آزاد ہی کیا جائے گا. اب تو صرف ایک ویب سائٹ سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا امیدوار ہے، ادروائز تو جتنے بھی آزاد ہے، کسی نے بھی، سب نے تقریباً جو ہے وہ عمران خان کی فوٹو ساتھ لگائی ہے، قیدی نمبر یہ فلاں فلاں فلاں. تو برکیف یہ نہیں ہونا چاہیے. پارٹی کو پہلے تو انہوں نے تتر پتر کر دیا، اب اس کو جو ہے وہ کم از کم ان کو لیونگ پلینگ فیلڈ دیں، ان کا نشان ان کو نہیں چھینا جانا چاہیے تھا.
उनको निशान मिलता है। एक मतलब अवाम की अगर राय लेनी है, अगर आपने इलेक्शन पे इतना खर्चा करना है, अगर आप वही मुनसफाना तरीके से अवाम की राय नहीं ले पाते तो फिर क्या फायदा? ये तो सिर्फ पैसे का ज़ाया है। अगर आपने सिलेक्शन ही करनी थी तो सीधा सीधा आके जो है वो बैठा देते इसको, जिसके लिए ये सारी ये मेहनतें की हैं। वजीर आजम बन गया तो मोटरवेज का जाल बिछा दूंगा नवाज शरीफ। ठीक है, वो बात उसकी ठीक है कि किसी इलाके की अगर खुशहाली होती है तो उसकी रोड जो है वो उसमें एक कलीदी किरदार जो है वो अदा करते हैं, तो ये जरूरी है चीजें, इसमें डिनाई नहीं है। लेकिन कम से कम जो है वो एक रोड प्लान मैप हो, ठीक है, कि वो जो पहले जो तो दिया चीजें तो है हैं उन्होंने, आप उस पे क्या आपका कंसर्न क्या है उनके मंशूर पे? नहीं, मंशूर तो वही है ना जी कि नैब को खत्म कर देंगे, मतलब नौजवानों को कर्जे देंगे, फिर जी कर्जे क्यों इस्लाहत देंगे? लाएंगे, आईटी सेक्टर को में इस्लाहत लाएंगे, कुछ भी पाकिस्तान नहीं को जी, नहीं दुनिया की नहीं। 10वीं बड़ी मईशत बनाएंगे। और आप क्या कैसे चाहते हैं, क्या बनाएंगे, बना रहे कैसे हैं? बनाएंगे? वो बेचें, वो जो बनाया हुआ है, पाकिस्तान से पैसा लूट के जो बाइट लेके गए हुए मनी लॉन्ड्रिंग करके, इनके सियासतदानों के यहाँ से मतलब कब्जा करें ना इनकी जमीनों पे, ये दें अवाम को, सियासतदानों, ठीक है। डेफिनेटली इन्होंने चोरी और कितों लेके आए ने जी, कहाँ से लेके आए हैं? सिर्फ इधर से सियासतदान बनाया ना। अगर चले मैं चले छोड़ दे, मैं 40 साल तो एक और तबका भी हुकूमत करता रहा है ना, उसका भी जिक्र मैं छोड़ दे। मैं ये नहीं कहता कि इन्होंने करप्शन से बनाई, ठीक है। अगर इन्होंने अपने खून पसीने की हलाल कमाई से भी बनाए हैं तो इस वक्त पाकिस्तान को जरूरत है पाकिस्तान के हवाले कर दे, बात करना चाहिए। तो फिर करेंगे तो हालात ठीक हो जाएंगे, ना भी करें, अगर नहीं करेंगे तो फिर ये उम्मीदवार नहीं है ना, ये तो फिर लुटेरे हैं। मेरी बात सुनिए, अगर ना भी करें, कोई मनसूबा बंदी बना लें, मईशत बेहतर कर लें, कुर्बानी देनी पड़ती है भाई जी, ये मनसूबे। फिर मैं क्योंकि स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा हूं, मैंने फिर कहा कि ये लफ्जों का हेरफेर मुझे पसंद ही नहीं है। ये लफ्जों का हेरफेर है ना कि ये दे दें, कुर्बानी देनी पड़ती है, खुद से चलना पड़ता है, खुद पहले कुर्बानी देंगे तो फिर आगे लीडरशिप नाम है किसी मनसूबा साजी का। नहीं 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 नहीं, लीडरशिप मैंने किसी चौधरी से सुना था, उसने कहा था कि चौधरी कहलवाना इतना आसान काम नहीं होता। ये आज एक मतलब एक वो मेहरान सी गाड़ी ले ली, पीछे चौधरी लिखा है, चौधरी नहीं होता। चौधरी ते हुंदा भाई जी जिहदे कोल घर दा दरवाजे दा कब्जा टूट जाए तो कब्जा लोन पैसे। अच्छा, आप एक काम करें ना, आप लिख के कोई तस्दीक, कोई डॉक्यूमेंट मुझे दे दें कि जो 5 साल के लिए वजीर आजम बनेगा वो 5 साल उसको पूरे करने का मौका दे दिया जाएगा, तो फिर ये कुर्बानी भी दे। भाई जी मैं तो एक बात कहता हूँ कि मेरा जो मौकफ है वो ये है कि कम से कम इलेक्शन का जो टर्नओवर है ना इसका, ये होना चाहिए 2 साल। 2 साल? 2 साल मतलब आए और चले जाएं, फिर 10 साल कर दें। दुनिया में कहीं भी नहीं होता 2 साल। करें ना, दुनिया की बेहतरीन जो डेमोक्रेसी है वहां पे मतलब देखें, मतलब मिनिमम 4 साल। वो क्यों मिनिमम 4 साल? गवर्नमेंट आएगी, स्ट्रक्चर बनेगा, उसे डिलीवर करना है। आप एक मोटरवे बनाते हो, उसके लिए 6 माह ले लेते हैं, तो 2 साल में आपने क्या परफॉर्म करना है? 2 साल जिसने लीडर के लिए 2 दिन भी काफी होते हैं, ये बात एग्री नहीं करता। आपका मौकफ हो सकता है, मेरा मौकफ है, मैं मौकफ कह रहा हूँ, मेरा मौकफ है। लीडर जिसने काम करना हो, जिसने डिलीवर करना हो, उसके लिए 2 साल भी नहीं, उसके लिए 2 दिन भी काफी होते हैं, ठीक है। पाकिस्तान जैसे पसमानदा मुल्क में 2 साल में आप क्या देखते हैं कि कैसे 2 साल में क्या कर लेंगे? 2 साल में आगे 2 साल इनफ टाइम है। एक आपकी एक तो अकाउंटेबिलिटी हो जाएगी, अब आपको फौरन जो है वो पता चल जाए, 5 साल का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। कि मतलब एक है तो सारे चोर, अब इसका फायदा क्या होगा अगर 2 साल हो गए? सबको डर होगा कि हमने डिलीवर करना है वहां को, नहीं तो अगले 2 साल के बाद हमारी ये वाला जुमला जो है ना बड़ा खतरनाक जुमला है, स्वीपिंग स्टेटमेंट है तो सारे चोर। हाँ है तो सारे चोर, मतलब इधर मैं आपको बता दूं कि हर पार्टी को मौका मिल गया, पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं मिला ना मौका। मैं ये मेरा पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही 5 साल हुकूमत रही। नवाज शरीफ ने हुकूमत की, 3 दफा वजीर आजम बना। लेकिन आप ये देखें ना, छोड़ देना क्या थी? यार, छोड़ दे। मैंने बताया कि लीडर के लिए 2 साल भी जरूरी नहीं है, कि वो लीडर के लिए सिर्फ 2 दिन भी काफी होते हैं जिसने डिलीवर करना है। अब मुआवजा करें ना, जनरल मुशर्रफ के 10 साल मेरी बात सुन ले, चले उसके भी ले लें, उनके भी ले लें। अच्छा, जनरल मुशर्रफ के 10 सालों का और किसी भी सिविल प्राइम मिनिस्टर के 4 सालों का मुआवजा करते हैं। एस्टेब्लिशमेंट के भी ले लें, ठीक है, मौका मिल गया, ठीक है। लीडर होते कम से कम 2 साल, 2.5 साल, 10 साल, 12 साल तक भी जो है वो मार्शाल्लाह का दौर रहा, डिलीवर करना होता, एक पॉलिसी बना देते, उस पे लोग चलते। अच्छा सुन ले मेरी बात, नून लीग को भी मौका मिला, पीपल्स पार्टी को भी मौका मिला, तहरीक इंसाफ को भी मौका मिला।
اب اس کے علاوہ کوئی اور میرا خیال ہے کہ بڑی جماعت پاکستان میں نہیں ہے, یہ تینوں جماعتیں جو ہیں وہ بڑی ہیں. مینلی یہی تو کیا کیا, سنے تو صحیح نا, کوئی روڈ میپ اور کوئی, میں آپ کو ابھی بتایا ہے کہ جو پاکستان مارز وجود میں آیا وہ 1947 میں آیا, اور پولیس رول جو ہیں وہ انگریزوں کے بنائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, پاکستان 1947 میں وجود میں آیا اور پاکستان کا پہلا جنرل الیکشن 1970 میں ہوا. وہ جو 30 سال ہے اس کو کون حکمران رہا ہے, کوئی پالیسی نہیں دی. میں وہی تو بتا رہا ہوں نا کہ مطلب وہ بڑے چوروں کے لیے ہے, تو پھر چور اس میں مطلب کر رہے ہیں, ہم تو بس ایسے پس رہے ہیں. وہی نا, تو دیکھیں نا جو بھی دیا ہے کم از کم سیاستدانوں نے تھوڑا بہت کچھ کیا, تو کچھ نہیں کیا یار, کیا کیا ہے مطلب آج دیا تو بھائی میں بتا دوں 50 سال پہلے کی اخباریں اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں بھی یہی مسئلہ, آٹا نہیں مل رہا, چینی نہیں مل رہی, گندم ظاہر ہے. اب آپ کسی آج بھی وہی حالات ہے ہمارے, آج بھی ہمیں آٹا نہیں مل رہا. انڈیا کا پرائم منسٹر تھا نہرو, بڑا لیڈر تھا وہ, اس نے کہا کہ اس نے ایک دفعہ سٹیٹمنٹ دی کہ میں اتنی دھوتیاں نہیں بدلتا جتنے ہمارے پڑوسی ملک کے وزیر اعظم بدلتے ہیں. تو اس ملک میں کیا پالیسی بننی ہے؟ دیکھیں نہیں, یہ تو مطلب ایسی کوئی بات نہیں ہے. میرا جو ذاتی رائے ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے نظام کو جو ہے وہ چیلنج کرنا پڑے گا, اس پورے نظام کو چینج کرنا پڑے گا. یہ تو عربی لوگ میں آپ کہتے ہیں, وہ تو اس کے بغیر ممکن نہیں ہے نا, اس کے بغیر پھر لفظوں کا ہیر پھیر ہے, وہ کان ادھر سے پکڑ لیں چاہے ادھر سے پکڑ لیں, بات اتنی سی ہے. نظام کیا, نظام ہونا کیا چاہیے بیسیکلی, قانون اپنا بنائیں, اس پہ نفاذ ہو. قانون تو کوئی بھی ہو, قانون تو قانون ہے, اس پہ امپلیمنٹیشن مسئلہ ہے نا. میری بات سنیں, انگریز ان کا قانون ہے نا, ایسے ہی ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں انگریز تو وہی قانون اپنے ملک میں نافذ کر کے بیٹھے ہیں, دنیا کی بہترین جمہوریت ہے. اور نہیں کہاں بیٹھے ہیں, مطلب یہ ساری بکواسیات ہے, وہاں پہ ہوتا ہوگا لیکن یہاں پہ نہیں ہے. یہاں پہ ڈنڈا عوام کو پھیرنا ہے, یہاں پہ پھیرتا ہی کوئی نہیں. نفاذ نہیں ہے نا بیسیکلی. نفاذ کے علاوہ بھی مطلب دیکھیں, میں نے آپ کو ایک بات بتائی ہے کہ وہ انگریزوں کے قانون وہ بنائے ہوئے ہیں, زبردستی انہوں نے حکومت کی تھی, ان کے رول اپنے ہیں. وہ جو ڈکٹیٹر ہوتا ہے, جو زور زبردستی کے ذریعے آتا ہے, طاقت کے استعمال کے ذریعے آتا ہے, ان کے رولز کچھ اور ہوتے ہیں. جمہوریت کے رولز کچھ اور ہوتے ہیں بھائی. یہ بات جس دن آپ کو سمجھ آ جائے گی, آپ میری بات سے متفق ہو جائے گے. آپ درست بات کہہ رہے ہیں, لیکن جمہوریت کو پنے تو دے نا اس ملک کے اندر. پنپنے کیا, ان کو ابھی جمہوریت ہی کوئی نہیں ہے. ہاں اس الیکشن میں مجھے نظر آ رہا ہے کہ باقی نہیں ہے, تو باقی تو مطلب پچھلے ٹھیک تھا نظام. مطلب اگر وہ جمہوریت کی وہی ڈیفینیشن جو باقی ممالک میں چلتی ہے, باقی یہ بھی دیکھیں مطلب ٹرمپ کا رولا نہیں پڑا ہوا سارا. یہی ہاں, یہی میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا. تو وہ پہ بھی اتنی کامیاب تو نہیں ہے نا, تو آپ یہ نہ کہیں کہ مطلب وہی نظام وہاں پہ بھی کامیاب ہے. کیسے نہیں ہے, یہ بات نہ کریں یار. دنیا کی جو عوام خوشحال ممالک کی لسٹ نکالیں, اگر آپ عوام کی خوشحالی دیکھیں, غربت کا برکت بھائی جی, یہ بڑی لکھی بات ہے 100%. اس کو آج آپ تسلیم کر لیں, اس کو 6 ماہ بعد تسلیم کر لیں, اس کو 6 سال بعد تسلیم کر لیں, یا اس کو 6 صدی بعد. جمہوریت ہی مسائل کا حل ہے نہیں, نیا نظام کیا ہوگا؟ روڈ بتائے نا ہمیں کہ جمہوریت ہو, کوئی آمریت لے آئیں گے, بادشاہ لے آئیں. جمہوریت کے صحیح معنوں میں لے آئیں اس کو. یہ بات کریں نا کہ جمہوریت, میں وہی بتا رہا ہوں نا کہ اس کو اصل روح کے مطابق امپلیمنٹیشن. بالکل یہ بات, اس سے ہم اتفاق کرتے ہیں. اور اس کے ذریعے جو ہے وہ مطلب دیکھیں آپ, جس دن آپ نے صاف شفاف 100% پیور الیکشن کروا دیا, نظام آٹومیٹک. جمہوریت کی جڑ شفاف الیکشن ہے. یہ بات درست کر رہے ہیں, یہ بات درست کر رہے ہیں. اور پاکستان میں مجھے بتا دیں کون سا الیکشن جو ہے وہ صاف شفاف؟ کوئی بھی نہیں ہوا. آئی ایگری ود یو, کوئی ایک الیکشن بھی نہیں ہوا. الیکشن سے پہلے عمران خان کو سزائے موت دے دی جائے گی, یہ کچھ اخباروں نے بھی رپورٹ کیا ہے, کچھ سینئر صحافی بھی دعویٰ کر رہے ہیں. عمران خان کی بہن کل علیمہ خان عمران خان سے مل کے آئے, انہوں نے بھی خدشے کا اظہار کیا ہے. تو اس میں کتنی سچائی ہے, اور اس کے الیکشن پر کیا اثرات اگر اس طرح کوئی ہوتا ہے؟ نہیں, الیکشن پہ اس کے اثرات تو ظاہر ہے, مطلب اس کو ظاہر ایک سیاسی ہے. نہیں, اب دیکھیں آپ, ایک آپ نے جیل میں اس کو رکھا ہوا ہے, قید رکھا ہوا ہے, قید و بند میں رکھا ہوا ہے, سارا کچھ اس پہ جو ہے وہ بندیاں ہیں, تو اس کو فائدہ تو ہوگا اس کا. یہ سیاسی سٹنٹ بھی ہو سکتا ہے ان کا, بالکل ٹھیک ہے. اور میری اطلاعات کے مطابق ایسی کوئی خبر نہیں ہے, یہ سارا جو ہے وہ پروپیگنڈا جان بوجھ کے بھی کرتے ہیں, اور کچھ لوگوں نے کل جان بوجھ کے بھی کیا. اچھا ٹھیک ہے, جس طرح مطلب آپ کہہ لیں کہ میاں اظہر ان کو گرفتار کر لیا, گرفتار کیا تھا, تو وہ مطلب نکل بھی تو آیا نا, چھوڑ دیا. اچھا, رہا ہو گیا. اچھا, تو وہ مطلب ایسا بھی سٹنٹ بھی ہوتے ہیں کہ خود ہی گرفتاری دیتی, وہ شیخ رشید بننے کی کوشش. ہاں, یہ بڑے ڈرامے باز ہوتے ہیں, یہ بڑے مطلب میں بتا رہا ہوں کہ یہ سیاستدانوں کے بڑے چہرے ہوتے ہیں. 10 15 20 70 80 چہرے ان کے ہوتے ہیں. اچھا, ایک چہرہ نہیں ہوتا. مطلب یہ گرگٹ کا تو پھر بھی مطلب کلر, گرگٹ کا تو پھر بھی ہمیں پتہ چل جاتا نا کہ کتنے کلر بدلے گا, ان کا پتہ نہیں چلتا کہ یہ کتنے کلر بدلے. ٹھیک ہے, تو یہ سیاسی سٹنٹ ہے, ویسی کوئی اس میں کوئی صداقت والی کوئی بات نہیں, کوئی خبر نہیں ہے.
कैसे दे देंगे, उसने कोई सजाए मौत, वो कोई उसने कोई बहुत कत्ल तो सारे नहीं किया। केसेस हैं उनमें कैपिटल पनिशमेंट बनती है, जैसे नहीं, वो उसमें सजाए मौत ऐसी 9 में वो उनमें, जो आप साइफर केस है उसमें तो अल्टीमेट सजा तो कैपिटल देखिए मेरी पनिशमेंट बात सजाए सुने मौत यार, है वो ना। पाकिस्तान का वजीर आज़म है यार, कोई खुदा का तो खौफ करे। जुल्फिकार अली भुट्टो भी वो तो नहीं पाकिस्तान बोल का रहे प्राइम हैं, मिनिस्टर है। मतलब अभी इनके पर कोई ऐसा जो है वो केस नहीं है, 302 का कोई केस नहीं और है। सर उन पे वो कत्ल का मुकदमा था, और ये साइफर केस में भी सजाए मौत है ना, अगर नहीं, इस वो बात आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन इलेक्शन से पहले आपने जो बात की है, हाँ ऐसा ये आपने इस पे, मुमकिन, लेकिन हाँ। पाकिस्तान है, अब वो हनीफ अब्बासी को इलेक्शन से 3 दिन पहले रात नहीं, 12 बजे इसमें कोई सजाए मौत सदाकत दे दी। नहीं है ना भाई, ये तो ऐसे ही मतलब क्या इसका मतलब बात है कि मतलब आपने जजों को खरीदा हुआ है, या जजों को आपको पता चल गया कि वो मतलब हाँ ठीक ये है, आप कह सकते हैं कि ठीक है, नहीं मुमकिन मतलब तौर ये पे सारा ऐसे मतलब पॉलिटिकल ये स्टंट हो हाँ, सकता है। जो है वो पॉलिटिकल स्टंट ही। ठीक है, तो आखिर में जी वो बात करेंगे, कल एक सोशल मीडिया पे एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ, अगर आपने देखा हो, पाकिस्तान के एक बड़े नामवर आर्टिस्ट हैं, इंटरनेशनली फेम सिंगर राहत फतेह अली खान, हम्म। उन्होंने अपने घर के एक मुलाजिम को बुरी तरह मारा है। वो आपने मेरा ख्याल है कि कल मुझे व्हाट्सएप वो किया, मैंने हाँ देखा वो उसको। उनके वो असल में मामला गया था, कोई दम वाली, मेरे ख्याल में वो उनका पानी गुम हो गया था, पता वो नहीं उस पर, मतलब मैं बहस ज्यादा नहीं करूंगा, लेकिन ये उन्होंने गलत हरकत की है। डोमेस्टिक वायलेंस है, अपने मुलाजिम पे इसको जो है तशद्दुद वो की। गलत हरकत और की है इसके और इसका गैर अखलाकी हरकत असर है। ये पड़ा कि आजाजी उनको डिग्री दी हुई थी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने, बिल्कुल तो सही, उन्होंने कहा है कि हम इस पे वापस रिव्यू करें, करेंगे। बिल्कुल हाँ ठीक, बिल्कुल ठीक है, ये होना चाहिए। ये उनको जो है वो माफी मांगनी चाहिए, और अपना उस मुलाजिम से भी माफी मांगनी चाहिए, और उन्होंने जो वायलेंस की है उसको जो है वो उनको शर्मिंदा तो वो होंगे ठीक है। डेफिनेटली। इतना बड़ा आर्टिस्ट है, एक नाम है, एक फनकार है, उनकी आवाज है, उनकी आवाज जो है वो लोग सुनते हैं, उनको पसंद करते हैं, उनकी फैन फॉलोइंग है, तो उनको ऐसी हरकत जो है वो शुभा नहीं देती। ठीक हो गया, मेरे ख्याल से कोई नाजरीन हमारे ज्यादा कोई बोर ना हो जाए, तो हम इसको मुख्तसर करते हैं मैं एंडिंग अपने की तरफ। नाजरीन से तो दोबारा पैगाम कोई फिर जो देना है चाहें? वो रिक्वेस्ट करूंगा कि इलेक्शन है, इसमें आपने जो है वो बड़ी एहतियात से काम लेना है, अच्छे उम्मीदवार का चुनाव करें, बड़ा अच्छा अच्छे पैगाम है। जो है वो उम्मीदवार जो आपकी नज़र में सबसे अच्छा हो, उसको सिर्फ इसलिए वोट नहीं दे देना कि उन्होंने आपकी गली पक्की करनी है, या उन्होंने आपकी नाली जो है वो साफ करवानी है। कोई खुदा रहा कोई बड़ा ख्वाब लें, बड़ा उनका कोई मंशूर देखें, फिर अपने जो है वो उम्मीदवार का इंतखाब करें। अपने आबाओ अजदाद के नक्शे कदम पे चलते हुए नस्ल दर नस्ल गुलामी से भी बचें, और जो है वो एक अच्छे शहरी होने का सबूत दें। और इस इलेक्शन में टर्नओवर जो है वो आपसे उम्मीद है कि आप ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम 70% होना बिल्कुल, चाहिए। ये आपने बड़ी बहुत पॉजिटिव ठीक है, मैसेज दे दिया है, क्योंकि तो हर इलेक्शन में मतलब आप देखें कि जूं जूं इलेक्शन मतलब जो है वो साल गुजर रहे हैं, तो उसमें टर्नओवर जो है वो बहुत कम होता कम जा रहा है, होता है। कम होता जा तो इसलिए टाइम से जो है वो पोलिंग स्टेशन जाएं और अपना वोट कास्ट करें, ये आपका एक फर्ज है, रहा है। आईनी फरीजा कौमी है, जो है वो कौमी आपका आईनी फरीजा। फरीजा है, इसको आपने अदा करना है और अच्छे तरीके से अदा करना है। दूसरी एक बड़ी मजे की बात है कि वोट आपके जो है वो मुस्तरद होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि आपने जब स्टैंप लगानी है, ठीक है, तो वो उसको आपने फौरन जो है वो फोल्ड नहीं करना, फोल्ड करना तो दोनों तरफ हो जाके उसके दोनों बाद तरफ जो है वो जाके लग जाती है, वो स्टैंप उधर भी चिपक जाती है, तो उसी जिससे वजह से आपका मुस्तरद। वोट जो है वो मुस्तरद होता है। तो आपने क्या करना है कि हल्का सा उसको लगा के सिर्फ वो पूरी स्टैंप आ जाए उस पे, और उसको जो है वो थोड़ी देर, चंद सेकंड, 2 से 4 सेकंड जो है वो उसको खुश्क होने दे, फिर उसको फोल्ड करके आपने जो है वो बैलेट बॉक्स में डाल। ये बड़ी इंफॉर्मेशन भी आपने दी है, बड़ा पॉजिटिव मैसेज भी दिया है, तो और इंशाल्लाह। दूसरा मेरी नाजरीन से गुजारिश ये है कि हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें, और अपने जो है वो कीमती आरा से हमें नवाजा करें, ताकि हमें हम अपनी बेहतरी के लिए जो सफर है उसमें बेहतर से बेहतर हम करते जाएं उसको। बिल्कुल ठीक है, इसी के साथ हमें इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह ताला अगले किसी एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।